अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप तमाम लोग। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया की सड़कों पर नज़र आने वाले जहाज़ों की, जिनको एक ट्रॉलर के ज़रिए से कहीं ले जाया जा रहा है, कॉन्वॉय की सूरत में लोग वहाँ से गुज़र रहे हैं। बल्कि इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जहाँ से गुज़रते हैं लोग ड्राइवर्स की दावत कर रहे हैं। जो अमला साथ जा रहा है उसकी खिदमत की जा रही है, उनके साथ तस्वीर बनाई जा रही हैं, जहाज़ों के साथ भी तस्वीर बनाई जा रही हैं, फ़नी किस्म की वीडियोज़ भी बनाई जा रही हैं। जैसे कोई सड़क से गुजरता है और बस को रोकने के लिए उसके पीछे भागता है, इसी तरह वो आपको नजर आएंगे हवाई जहाज़ों के पीछे भागते हुए। अब लोग सोच रहे हैं कि ये क्या माजरा है, ये बड़े बड़े जहाज़ सड़कों पर क्यों नज़र आ रहे हैं, ट्रॉलर के ज़रिए इनको सफ़र क्यों कराया जा रहा है। अगर कहीं जाना भी था तो हवाई जहाज़ उड़ान भरकर हवाई सफ़र करके वहाँ जा सकते थे। तो क्या हो रहा है ये सब कुछ। तो आज की वीडियो में इसके पीछे की कहानी, असलियत और असल माजरा आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ। जनाब, ये सऊदी एयरलाइन के जहाज़ हैं जिनको 1998 में ख़रीदा गया था। 20 साल इन्होंने अपना सफ़र किया, मुसाफिरों को एक जगह से लेकर दूसरी जगह जाते रहे। इनकी साख्त जो है बोइंग 777 है, जिसमें 300 से ज़ायद लोग सफ़र करते हैं। फिर 20 साल के बाद इनको ग्राउंड कर दिया गया। वैसे अमूमी तौर पर जो फ़िज़ाई कंपनियां हैं वहाँ पर 30 साल से ज़ायद भी कोई जहाज़ उड़ान भर लेता है, लेकिन सऊदी एयरलाइन के अपने असूल, क़ानून और ज़वाबित हैं। उन्होंने 20 साल के बाद इनको ग्राउंड कर दिया। ये जद्दा के एयरपोर्ट पर खड़े रहे। जैसे आप पाकिस्तान एयरलाइन की देखें तो वहाँ पर भी जो जहाज़ इस तरह के होते हैं उनको खड़ा कर दिया जाता है। फिर इन जहाज़ों को एक रोज़ डिसमेंटल कर दिया गया, उनके पार्ट्स को अलग कर दिया गया और वो हिस्सा एक ट्यूब सी जिसमें मुसाफिर सफ़र करते हैं उनको बड़े बड़े ट्रॉलर्स पर रख कर उनके आगे बड़ा सा ट्रक लगाकर जो इनके बोझ को सहार सके, इनको जद्दा से रियाद की तरफ रवाना कर दिया। और साथ में एक कॉन्वॉय भी था जो इनकी हिफाजत करे। ऐसा क्यों किया गया और इसको चलाने वाले कौन लोग हैं, वो दादो तहसीन क्यों समेट रहे हैं, उसका जवाब भी आज की वीडियो में आपको मिलने जा रहा है। दरअसल रियाद में दुनिया के चंद बड़े फेस्टिवल्स में से एक विंटर फेस्टिवल होता है, जहाँ पर सऊदी हेरिटेज दिखाया जाता है, जहाँ पर अनवाओ इकसाम के खाने होते हैं, जहाँ पर बच्चों के खेल कूद का इंतज़ाम होता है, बड़ों की एंटरटेनमेंट का इंतज़ाम होता है। और ये हर साल 12 अक्टूबर को शुरू होता है। शायद डेट आगे पीछे हो जाती हो, मेरी रिसर्च के मुताबिक 12 अक्टूबर थी। सर्दियों का ये फेस्टिवल, इस बार सऊदी हुकूमत ने सोचा कि हम कुछ नया करेंगे और इस नया करने के लिए जो 3 जहाज़ वहाँ पर खड़े थे इनको डिसमेंटल करके इस तरीके से भेजा जा रहा है रियाद में। और इनको चलाने वाले ड्राइवर्स, लोग सोच रहे थे कि किसी और नेशनैलिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, कुछ कह रहे थे पाकिस्तानी हैं, कुछ कह रहे थे सऊदी हैं, लेकिन मालूम ये हुआ है कि पाकिस्तानी ड्राइवर हैं। बल्कि एक रमज़ान नामी ड्राइवर ने अपने सोशल मीडिया के ज़रिए से पूरी जर्नी को लोगों को दिखाया भी है। जहाज़ के साथ तस्वीर भी हैं, फिर ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए भी तस्वीर हैं। लोगों ने कहा है कि ये ज़मीनी पायलट्स हैं, यानी अब ये ड्राइवर नहीं रहे हैं। लोग बड़ा इस चीज़ को एंजॉय कर रहे हैं। तो इस कंपनी का नाम, जिसने ये ठेका लिया है, जो इस तरह से एक जगह से दूसरी जगह सामान लेकर जाते हैं लैंड ट्रैवल के लिए, इस कंपनी का नाम है अल मजदूई। और इस कंपनी को शेख अली इब्राहिम ने 1965 में कायम किया था। शुरू में ये यही करते थे कि सामान एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना, जहाँ भी गुड्स कंपनी होती हैं। फिर बड़े बड़े ट्रक्स, गाड़ियाँ लेकर जाना, अब जहाज़ को लेकर जाने का भी काम इन्होंने किया है। फिर ये बाद में इतनी ज़्यादा ग्रो कर गई कि इसको ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में तब्दील कर दिया गया। अब इसके अंडर बहुत सी कंपनीज़ काम करती, तो उनका ठेका था, उन्होंने ये ठेका लिया और इन 3 जहाज़ों को रियाद पहुंचाने की ज़िम्मेदारी अब उनकी है। बड़ा लंबा सफ़र है, तकरीबन 850 किलोमीटर का सफ़र तय करके ये पहुँचेंगे मुख्तलिफ़ शहरों से गुजरते हुए रियाद तक। और इसको चलाना भी कोई आसान चीज़ नहीं है। आप यहाँ पर देखें कि जो साजो सामान लेने वाले कंटेनर होते हैं वो जब सड़कों पर जा रहे होते हैं तो उसकी लंबाई इतनी ज़्यादा होती है कि ड्राइवर के लिए बड़ा महारत होना ज़रूरी है, वरना कुछ भी हो सकता है। तो इस वक्त ये अनहोनी चीज़, जो मुझे नहीं लगता कि दुनिया में इससे पहले हुई हो, कि किसी हवाई जहाज़ को बज़रिया ज़मीनी रास्ता इतने लंबे सफ़र पर भेजा गया हो। अब इन जहाज़ों ने वहाँ जाकर करना क्या है, ये एक और अहम सवाल है। जनाब, ये जहाज़ जब वहाँ पहुँचेंगे तो रियाद सीज़न, जो कि मैंने आपको बताया विंटर फेस्टिवल है, वहाँ पर इनको खड़ा किया जाएगा। इनके अंदर मुख्तलिफ़ तरह की शॉप्स कायम की जाएंगी, टॉप क्लास रेस्टोरेंट्स बनाए जाएंगे, बच्चों के लिए अम्यूज़मेंट की चीज़ें बनाई जाएंगी। वहाँ पर आने वालों की तफरीह तबाह के लिए इनको इस्तेमाल किया जाएगा। अगर हम देखें तो इस तरह का एक जहाज़ हमें पाकिस्तान में जो बुर्जी पर खड़ा भी नज़र आता है। और मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि मेरी खाला जान का घर वहीं करीब था और हम वहाँ पर जाया करते थे
ایک وہ کارٹون شو ہوتا تھا, اس میں بیٹھتے تھے سیٹوں پہ, آپ کو ایسا لگتا تھا کہ آپ جہاز میں موجود ہیں اور وہ کارٹون شو آپ انجوائے کرتے تھے. ساتھ ہی ایک پلانیٹوریم بھی بنایا گیا تھا جس میں آپ کو لگتا تھا آپ فضا میں ہیں, چاند ستارے اور اس طرح کی چیزیں تمام سائنٹیفک دکھائی جاتی تھی. اور بہت سے لوگوں کو بیوقوف بھی بنایا گیا تھا کہ ان کو کہتے تھے ٹریول ایجنٹ وغیرہ کہ ہم آپ کو پاکستان سے باہر بھجوا رہے ہیں, آ جائیں جی, پیسے ویسے لے لیتے تھے اور ان کو اس جہاز کے قریب کھڑا کر کے چلے جاتے تھے. لیکن بہرحال سعودیہ میں ایسا نہیں ہونے والا. سعودیہ میں ان جہازوں کا بڑا ہی اچھا قسم کا استعمال کیا جا رہا ہے. اور اس وقت ایک اور چیز جو ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے, جہاں ہم کچھ ایسی چیزیں بھی آپ تک پہنچاتے ہیں جس میں پاکستانی کچھ ایسی حرکتیں کرتے ہیں جس پر ہم نادم بھی ہو جاتے ہیں, یا پاکستانیوں نے بڑا اچھا کام کیا. جو ڈرائیورز وہاں پر موجود ہیں وہ بڑے اچھے طریقے سے اپنے فرائض کو سر انجام دے رہے ہیں, لوگوں کی داد و تحسین سمیٹ رہے ہیں کہ اتنا لمبا سفر پاکستانی ڈرائیورز ہی طے کر رہے ہیں. جہاز جس ٹریلر جس کنٹینر پر موجود ہے اس کے آگے جو ٹرک لگا ہوا ہے وہ پاکستانی ڈرائیورز ہی چلا رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی دلچسپ قسم کی جرنی ہے. نہ صرف سعودیہ میں بلکہ پورے پاکستان میں اس وقت لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. وائرل قسم کی ویڈیوز آپ کو دکھائی دے رہی ہوں گی جہاں پر لوگ بات کر رہے ہیں, ڈرائیور سے بات کر رہے ہیں, ان سے پوچھ رہے ہیں, تصویر بنا رہے ہیں, اور ان کے لیے یہ جو سفر ہے یہ بھی ایک انٹرٹینمنٹ کا سامان ہے. ایک اور چیز سعودی حکومت نے کی ہے, انہوں نے اس کو اور انٹرسٹنگ بنانے کے لیے یہ کیا ہے کہ جو لوگ جہازوں کے ساتھ تصویر بنا رہے ہیں, ویڈیوز بنا رہے ہیں, ان کو اپنے سوشل میڈیا پر لگا رہے ہیں, ان کے لیے ایک بڑا ہی زبردست قسم کا انیشیٹو رکھا گیا ہے کہ جو بہترین تصویر لگائے گا یا جس کی ویڈیو سب سے اچھی ہوگی اس کو ایک لگژری گاڑی بھی گفٹ کی جائے گی. تو اس چکر میں بھی بہت سے لوگ جہاں سے جہاز گزر رہا ہے مختلف سٹاپ پر جب وہ رکتا ہے تو تصویر بناتے ہیں, اس کو سوشل میڈیا پر ڈال دیتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں سے بیسٹ تصویر کس کی قرار دی جاتی ہے اور کس کو یہ انعام ملتا ہے. بہرحال یہ ایک فیسٹیول کے لیے استعمال تو ہونے ہی ہونے ہیں جہاز, لیکن ایک مارکیٹنگ کا طریقہ بھی ہے. دنیا بھر کے لوگ جب اس کو دیکھ رہے ہیں تو اس فیسٹیول میں حصہ لینے کے لیے, اس فیسٹیول کو دیکھنے کے لیے, اور جہازوں کا کیا استعمال ہو رہا ہے, اس میں کون سے ریسٹورنٹس قائم کیے جائیں گے, کس طرح سے بچوں کی تفریح گاہ میں اس کو تبدیل کر دیا جائے گا, بڑوں کی انٹرٹینمنٹ کے لیے اس کو استعمال کیا جائے گا, وہ بھی دیکھنا چاہیں گے. اور کیا پتہ کہ ریاض میں وہ پہنچ جائیں اکتوبر میں اس فیسٹیول کو دیکھنے کے لیے. یہ انوکھے قسم کے آئیڈیاز ہیں. اب میرے دل میں بڑی یہ خواہش جنم لے رہی ہے کہ پاکستان میں بھی کوئی ایسے فیسٹیول ہوں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے دبئی کا ایکسپو بہت زیادہ مشہور ہے. پاکستان میں چھوٹے چھوٹے ایکسپو ضرور ہوتے ہیں, جس طرح کہ ہمارا جو لاہور کا ایکسپو سینٹر ہے, کراچی ایکسپو سینٹر ہے, اسلام آباد میں کم ایسی چیزیں ہوتی ہیں. تو پرائیویٹ سطح پر اس طرح کے فیسٹیولز ہوتے ہیں. ایسا بڑا فیسٹیول جس میں پورے پاکستانی اور پاکستان کے باہر کے لوگ بھی شرکت کر سکیں, جو ہر سال ایک مقررہ وقت پر ہو, جس میں بہت کچھ ہو, وہ بڑا زیادہ مسنگ ہے. جس وقت ہم اسٹوڈنٹ تھے, کالج یونیورسٹی جایا کرتے تھے, تو لاہور بڑا ہیپننگ سٹی تھا, یہاں پر مختلف طرح کی چیزیں ہو رہی ہوتی تھی. لیکن بعد میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایسی لہر چلی تھی جس کے باعث اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو روک دیا گیا. تو ہمارے پاس انٹرٹینمنٹ کے مواقع بہت زیادہ کم ہیں. ہماری حکومت کو بھی اس بارے میں سوچنا چاہیے. ویسے تو ہمارے جو عوام ہے وہ اتنی مشکلات میں گھری ہوئی ہے اور ان کے لیے تفریح ڈھونڈنا اور تفریح حاصل کرنا بھی ایک مشکل کام ہے. لیکن اگر اس طرح کے کوئی مواقع دیے جائیں جس میں فیملیز کے لیے انٹرٹینمنٹ ہو اور بہت ہی لو بجٹ ہو, جہاں پر ہر کوئی جا سکے, تو کتنا اچھا ہو. اب آپ دیکھیے نا کہ دنیا بھر کی اگر آپ بات کریں, یورپ کی بات کریں, امریکہ کی بات کریں, کینیڈا کی بات کریں, گلف ریاستوں کی بات کریں, تو وہاں تک عوام کی انٹرٹینمنٹ کے لیے اتنا کچھ کیا جاتا ہے. تو یہاں یہ چیز مسنگ ہے. بہرحال آج کی ویڈیو کا مقصد تو یہ جو وائرل کانٹینٹ ہو رہا ہے, وائرل تصویر ہیں, وائرل ویڈیوز ہیں, ان پر بات کرنا تھی. لیکن ساتھ ہی ساتھ ظاہر ہے جب کہیں اور کی بات کرتے ہیں تو ہمارا اپنا ملک ہمارے ذہن میں ضرور آتا ہے. تو ہمارا بھی جی چاہتا ہے کہ ہمارے ملک میں بھی اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوں اور ہمیں انٹرٹینمنٹ کے مواقع ڈھونڈنے کے لیے باہر نہ جانا پڑے یا اس طرف نہ دیکھنا پڑے. تو دیکھتے ہیں ہماری حکومت کیا کرتی ہے. بہرحال سعودی حکومت نے تو بڑی کامیابی سے نہ صرف اپنے اس فیسٹیول کی مارکیٹنگ کی ہے, بلکہ اس میں نیا رنگ بھرنے کے لیے, اس میں جدت پیدا کرنے کے لیے, کچھ نیا کرنے کے لیے یہ تمام چیز کی ہے. ابھی یہ سفر کچھ دن چلے گا کیونکہ 850 کلومیٹر کا سفر آسانی سے طے نہیں ہوگا. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جہاز کس وقت پہنچتے ہیں ریاض, اور پھر جب یہ تیار ہوتے ہیں تو اس میں لوگوں کی انٹرٹینمنٹ کا کیا کیا سامان ہوتا ہے. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.